अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैरो आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, हर मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी। आज का वजीफा कुरानी आयत पर मुनहसिर है और ये कुरानी आयत बड़ी ही मुकद्दस है, बड़ी ही खूबसूरत है और जिस सूरत की ये आयत मुबारका है उस सूरत को भी कुरान पाक की जीनत करार दिया गया है और वो सूरत है सूरतुल रहमान। अगर आप रोजाना सिर्फ एक बार सूरत रहमान पढ़ते हैं तो सूरत रहमान को पढ़ने से आपको बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। सूरत रहमान को हुस्ने इबादत और हुस्ने तर्ज के लिहाज से कुरान की जीनत करार दिया गया है। इसकी तिलावत में ऐसा असर है कि सुनने वाले पर बेहद खामोशी और सुकून की कैफियत तारी हो जाती है। तफसीर इब्ने कसीर में लिखा है कि ये सूरत अपने हुस्न इबादत और उम्दा तर्ज अदायगी में दुल्हन की तरह आरास्ता है। सूरत रहमान की और भी बहुत ज्यादा फजीलतें हैं। सूरत रहमान हर किस्म की हाजत के लिए बड़ी ही ताकतवर सूरत है। इस सूरत की तिलावत से आपको दीन और दुनिया दोनों में कामयाबी मिलेगी। सूरत रहमान रोजाना सिर्फ एक बार पढ़ने से बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। बड़ी ही फजीलत और बरकत से रब्बे करीम आपको मुशर्रफ करेगा। अगर आप रोजाना सूरत रहमान की सिर्फ एक बार तिलावत करें तो इससे आपको लाजवाल फवायद और बरकत हासिल होंगी। हदीस पाक में आया है कि सूरत रहमान को पढ़ने वाले आसमानों और जमीन में फिरदौस का रहने वाला पुकारा जाता है। इसके अलावा जिस इंसान के जिस्म में दर्द हो वो सूरत रहमान को पढ़ के दर्द वाले हिस्से पर दम करे, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आराम आएगा। सूरत रहमान पढ़ने से आपकी हर हाजत पूरी होगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी। रिज़्क और दौलत में बेबहा इजाफा होगा। घर में अमन और सुकून, खैर और बरकत और फरावानी होगी। रूहानी जिस्मानी उलझने खत्म होंगी। इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको डिप्रेशन के मर्ज से महफूज रखेगा। ज़हनी परेशानियों मुसीबतों से आपको निजात मिलेगी। बहुत ही आसान अमल है। इस अमल को जो बंदा कर लेगा इंशाअल्लाह वो दुनिया में भी इन तमाम फवाइदो फजाइल से मुस्तफीद होगा जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। और सूरत रहमान की जिस आयत मुबारका का आपके साथ मैं वजीफा शेयर करने लगी हूँ वो आयत मुबारका भी बड़ी ही मुकद्दस है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों का इसमें जिक्र किया गया है। तो आपने जब इस अमल को, इस वजीफे को करना है पूरे ध्यान, तवज्जो, यकीन के साथ करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत आप पर मूसलाधार बारिश की तरह जरूर बरसेगी। हो सके तो रोजाना की बुनियाद पे एक मर्तबा सूरत रहमान की तिलावत कर लिया करें, चाहे सुबह कर ले या शाम को कर लें। अगर आप सूरत रहमान की तिलावत रोजाना नहीं कर सकते तो हफ्ते में एक बार कर लिया करें। हफ्ते में एक बार भी नहीं कर सकते तो 15 दिन के बाद कर लिया करें। अगर 15 दिन के बाद भी ना आप तिलावत कर सके तो महीने में एक बार सूरत रहमान की तिलावत जरूर करें। इसके अलावा आपने रोजाना 313 मरतबा जिस आयत मुबारका का विर्द करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको वजीफा बताने लगी हूँ। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें, समझ लें और नोट भी फरमा लें। आपने रोजाना नमाज फजर अदा करने के बाद या नमाज असर अदा करने के बाद या फिर नमाज इशा अदा करने के बाद इस अमल को, इस वजीफे को करना है। करना आपने ये है कि जब
جب آپ نے نماز ادا کر لینی ہے اسی جگہ پہ آپ نے بیٹھے رہنا ہے 313 مرتبہ آپ نے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کا ورد کرنا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ آپ نے اس آیت مبارکہ کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھنا ہے. اس آیت مبارکہ کا ترجمہ کچھ یوں ہے تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اللہ رب العزت نے ہمیں طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کیا کریں. یاد رکھیں اللہ رب العزت کے اسماء و صفات افعال کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی معرفت کا حصول حاصل ہوتا ہے. جو شخص اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت و تعظیم اور توحید کے اقرار کا باعث رکھتا ہے اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام الوہاب اور اس کی ایک صفت الکرم ہے. اسی صفت کے ساتھ نعمتیں عطا فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ انسانوں کو ایسی نعمتوں سے بھی سرفراز فرما دیتا ہے جو وہ مانگتے ہیں وہ ایسی نعمتیں بھی عطا کرتے ہیں جو اس نے مانگی بھی نہیں ہوتی اور اللہ رب العزت وہ عطا بھی کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے اور جو کچھ تم نے مانگا سب میں نے تم کو عنایت کیا. اگر اللہ کے احسان گننے لگو تو شمار نہ کر سکو گی. اللہ کی نعمتوں کا تذکرہ دراصل اس کی شکر توحید کے اقرار اور عبادت کا جذبہ پیدا کرتا ہے اور یوں ہی اخری کامیابی کا حقیقی سبب ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ نجات حاصل کر سکو. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ کسی چیز سے خوش ہوں، آپ کی حاجت پوری ہو، دعا قبول ہو، مقاصد میں کامیابی ملے، رزق دولت میں برکت ہو، گھر میں خیر و برکت امن و سکون ہو تو آپ اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا کریں. اور شکر آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھ کے ادا کرنا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ صرف انہی کلمات کو آپ نے پڑھنا ہے اور اللہ رب العزت کے آگے رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ رب کریم کا شکر ادا کرنا ہے. یاد رکھیں جو بندہ اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے اللہ کریم اسے بن مانگے ہی عطا کر دیتا ہے. اگر اللہ رب العزت آپ کو تھوڑا عطا کرتا ہے تو شکر الحمدللہ کہہ کر تو دیکھیں. اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے تو دیکھیں. اللہ کے آگے رو رو کر ندامت کے آنسو بہا کر تو دیکھیں. انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو ہر وہ چیز سے نوازے گا جس کی آپ کو خواہش ہے، ضرورت ہے، طلب ہے. اللہ رب العزت بہت رحمان اور رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے، وہاب بھی ہے، حسیب بھی ہے، فتاح بھی ہے، مجیب بھی ہے، سمیع البصیر بھی ہے. آپ اللہ کو پکار کر تو دیکھیں، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا. جب آپ قرآنی الفاظ کو پڑھ کے یا پھر قرآنی کلمات کو پڑھ کے اسماء اعظم کو پڑھ کے اللہ سے کچھ مانگتے ہیں اور اللہ کے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے کچھ مانگتے ہیں تو رب کریم خود فرماتے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں اپنے بندے کے خالی ہاتھوں کو لوٹا دوں، اس لیے میں اسے اپنے خزانوں سے عطا ضرور کرتا ہوں. آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑے تو آپ اللہ کی مدد مانگیں، اللہ کے آگے روئیں، گر گڑائیں اور جس چیز کی ضرورت ہے اس کا سوال اللہ سے کریں. اللہ کریم آپ کو ضرور عطا کرے گا. جس طریقے سے عمل بتایا ہے اسی طریقے سے عمل کریں اور ان تمام فوائد و فضائل سے مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.